अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम मिन हम्ज़िहि व नफ़ख़ि व नफ़्सिहि। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ख़ास रहमत व तौफ़ीक़ के साथ सूरतुल बक़रा की आयत नंबर 31 की तफ़सीर बयान करेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फरमान है, वअल्लम आदमल अस्माअ कुल्लहा सुम्मा अरज़हुम अलल मलाइका फ़क़ाल अंबिऊनी बिअस्माइ हाउलाइ इन कुन्तुम सादिक़ीन। और अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को सारे नाम सिखा दिए, फिर इनको फरिश्तों के सामने पेश किया और फरमाया, अगर तुम सच्चे हो तो इन नामों की मुझे खबर दो। अब इसकी तफसीर की जानिब बढ़ते हैं और इसकी तफसीर को समझते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस आयत के अंदर क्या बयान फरमाया और हमारे लिए ये आयत क्या पैगाम रखती है। वअल्लम आदमल अस्माअ कुल्लहा, अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक करने के बाद आदम अलैहिस्सलाम को तमाम अशिया के नाम सिखाए। ये आयत इस बात की दलील है कि इंसान को इल्म की एक आला दर्जे की सलाहियत दी गई है। अस्मा से मुराद सिर्फ नाम नहीं बल्कि उन अशिया की हकीकत, सिफात, अफ़ाल और फ़वाइद भी मुराद हैं। इमाम राज़ी, इब्न कसीर और दीगर मुफस्सिरीन फरमाते हैं, ये तालीम तमाम चीज़ों की हकीकत, इनका इस्तेमाल, इनकी नौइयत और इनकी खसूसियत से मुतल्लिक थी। अहदीस व आसार के मुताबिक तालीम अस्मा से मुराद तफसीर इब्न कसीर, तफसीर तबरी और फतुल बारी में रवायत है कि हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, अल्लमहु अस्माअ कुल्लि शैइन मिनल जमली इलल बऊज़ति व मा बैनहुमा। यानी अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को हर चीज़ के नाम सिखाए, ऊँट से लेकर मच्छर तक और इनके दरमियान की सब अशिया। जबकि तफसीर इब्न जरीर और फतुल बारी और तफसीर इब्न कसीर में है कि यानी जानवरों, परिंदों, दरख्त, जमादात, नबातात और दूसरी अशिया वगैरह के भी नाम सिखाए। अब सवाल ये है कि जो इल्म हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को सिखाया गया था, इल्मुल अस्मा, क्या वो दुनियावी तालीम से ताल्लुक़ रखता है या दीनी से या फिर दोनों से? इसका जवाब यह है कि इल्मुल अस्मा दोनों तरह के उलूम पर मुश्तमिल था, दीनी भी और दुनियावी भी। कुरान करीम में है, वअल्लमा आदमल अस्माअ कुल्लहा, यानी अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को तमाम चीज़ों के नाम सिखाए। यहाँ लफ्ज़ कुल्लहा सब के सब बहुत अहम है। उलमाए किराम फरमाते हैं कि इसमें हर किस्म का इल्म शामिल है, ख्वाह वो दुनियावी इल्म हो या दीन, दोनों। तफसीर इब्न कसीर में है कि आदम अलैहिस्सलाम को वो इल्म दिया गया जिसकी बना पर अल्लाह ताला ने फरिश्तों के मुकाबले में इनकी फजीलत जाहिर फरमाई। इसमें वो उलूम भी शामिल हैं जिनसे इबादत की जाती है यानी शरीयत और दीन, और वो भी जिनसे ज़मीन में ज़िंदगी गुजारी जाती है यानी दुनियावी इल्म। ये दोनों उलूम क्यों ज़रूरी थे? दुनियावी इल्म ताकि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ज़मीन पर ज़िंदगी गुजारें, खेती बाड़ी, लिबास, खुराक, गुफ्तगू, अलातो ताल्लुकात वगैरह भी सीखें। दीनी इल्म के अंदर क्या था? ताकि अल्लाह की बंदगी, इबादत, एहकाम, हलाल व हराम, दुआ, तौबा, कुर्बानी वगैरह सीख सकें। और यही दोनों पहलू नबूवत का भी खास है, दुनिया की इस्लाह और आखिरत की रहनुमाई भी। सुम्मा अरज़हुम अलल मलाइका, फिर अल्लाह ताला ने इन अशिया को फरिश्तों के सामने पेश किया ताकि इनकी अदम इल्म और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की फजीलत वाज़िया हो जाए, और ये भी वाज़िया हो कि खिलाफत का मुस्तहिक वही शख्स हो सकता है जिसमें फ़हम हो, इल्म हो, फैसला करने की सलाहियत मौजूद हो, अल्लाह के अहकाम समझने की काबिलियत हो। अब सवाल ये है कि फरिश्तों के सामने इन अशिया को पेश करने का मकसद क्या था? लिहाजा पेश करने का जो मकसद था वो ये था कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जो इल्म दिया गया, फरिश्ते उसका इदराक नहीं रखते। इससे वाज़िया हुआ कि खिलाफत सिर्फ इबादत पर नहीं बल्कि इल्म, अक्ल और सलाहियत पर भी कायम होती है। इस आयत में हमारे लिए तरबियती पहलू मौजूद है कि फरिश्ते जो मासूम हैं, इन्हें भी ये सिखाया गया है कि इल्म की बुनियाद पर बरतरी तस्लीम करना चाहिए। अल्लाह की हिकमत पर एतराज़ नहीं बल्कि अताअत फ़र्ज़ है। ये तालीम आज हमें भी दी जा रही है कि फजीलत हस्ब व नसब से नहीं बल्कि इल्म व तक़वा से है।
فقال انبئونی باسماء هؤلاء ان کنتم صادقین۔ اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ اگر تم اپنے دعوے میں، یعنی کہ جو سورۃ البقرہ کے آیت نمبر 30 میں جو فرشتوں نے کہا کہ آپ ایک ایسا انسان بنا رہے ہیں جو زمین میں جا کے فساد کریں گے، خون ریزی کریں گے، تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اگر تم اس دعوے میں سچی ہو تو پھر مجھے ان ناموں کی خبر دو کہ کیا واقعی یہ سچ ہے۔ پھر اس کے بعد دیکھیے کہ فرشتوں نے کیا جواب دیا۔ دیکھیں سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 32، قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم۔ فرشتوں نے کہا تو پاک ہے، ہمیں کچھ علم نہیں مگر جو تو نے ہمیں سکھایا، بے شک تو ہی خوب جاننے والا اور حکمت والا ہے۔ قالوا سبحانك، فرشتوں نے اللہ کی پاکی بیان کی، یعنی ہم نے جو اعتراض نما سوال کیا وہ علم کی طلب کے لیے تھا، نہ کہ تنقید کے لیے۔ ہم تیرے علم، فیصلے اور حکمت پر کوئی اعتراض نہیں کر سکتے۔ سبحانہ کا کہنا ادب، توبہ، عاجزی اور اللہ کی عظمت کا اعتراف ہے۔ لا علم لنا الا ما علمتنا، اے اللہ ہمارے پاس کوئی ذاتی علم نہیں، جو بھی علم ہے وہ تیری عطا ہے۔ تفسیر رازی میں ہے کہ اس میں اس بات کا اظہار ہے کہ علم اللہ کی طرف سے ہدیہ ہے اور فرشتے بھی علم کے بغیر اشیاء کے نام جاننے سے قاصر تھے۔ انک انت العلیم الحکیم، بے شک تو ہی خوب جاننے والا اور حکمت والا ہے۔ علیم صرف وہی ذات ہو سکتی ہے جو ہر ظاہر و باطن کا جاننے والا ہو، اور وہ صرف اللہ رب العزت کی ذات ہے۔ اور حکیم وہی ذات ہو سکتی ہے جو ہر فیصلے کو حکمت اور مبنی پر کرنے والا ہو، اور وہ صرف ذات اللہ رب العزت کی ہے۔ یہ اعتراف اس بات کا اعلان ہے کہ خلافت کا انتخاب اللہ کی حکمت اور علم پر مبنی ہے۔ اس آیت میں ہمارے لیے کیا پیغام ہے کہ جب علم آ جائے تو اللہ کی عبادت سے منہ نہیں موڑنا، بلکہ اللہ کی پاکی بیان کرتے ہی رہنا چاہیے۔ دوسرے نمبر پر علم آ جانے کے بعد یہ نہیں کہنا کہ میں عالم ہوں یا میں عالمہ ہوں، میرے پاس سب سے زیادہ علم ہے، ہرگز نہیں۔ یہ تکبرانہ الفاظ تو استعمال کرنے ہی نہیں، بلکہ اللہ کے سامنے نے عاجزی اختیار کرتے ہوئے کہنا ہے کہ لا علم لنا الا ما علمتنا، اللہ میرے پاس کوئی علم نہیں ہے مگر وہی علم ہے جو تو نے مجھے سکھا دیا، جو تو نے مجھے عطا کر دیا۔ کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، ابو ہریرہ حدیث کے راوی ہیں، اللہ کے نبی کا فرمان ہے کہ ما نقص صدقۃ من مال وما زاد اللہ عبدا بعفو الا عزا وما تواضع احد للہ الا رفعہ اللہ۔ صدقہ مال کو کم نہیں کرتا، اور جب بندہ معاف کرتا ہے اللہ اس کی عزت کو بڑھا دیتا ہے، اور جو اللہ کے لیے عاجزی اختیار کرتا ہے اللہ رب العزت اسے بلندی عطا فرما دیتے ہیں۔ جو دل عاجزی کر ان کے لیے جھک جائے وہی اللہ کے ہاں بلند ہو جاتا ہے، اور لوگوں کے دلوں پر اثر بھی وہی چھوڑتا ہے۔ اسی لیے اللہ رب العزت سے ہمیشہ دعا کرتے رہنا چاہیے، اللہم لا تقلنی لا نفسی طرفت عین واحفظنی عبدا ذلیلا لقا۔ اللہ رب العزت کے آگے ہمیشہ عاجزی کے ساتھ ہی جھکیں۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ آپ کا ایک شیئر دوسرے لوگوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ بن سکتا ہے، اور کمنٹس میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔